अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सुफियान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इल्म सैफ़ी। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आपने ड्राकुला के मुतल्लिक काफ़ी किस्से कहानियां सुन रखी होंगी, जिसमें एक खौफनाक शक्ल और लंबे दांतों वाला शख्स लोगों का खून पीता दिखाया जाता है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे सफाक हुक्मरान के बारे में बताएंगे जिसका नाम तो ड्राकुला था ही, मगर जुल्म व बर्बरियत में वो फिल्मी ड्राकुला से भी कई हाथ आगे था। सल्तनत उस्मानिया का गद्दार ये ड्राकुला कई साल तक उनके लिए चैलेंज बना रहा। ये जालिम शख्स लोगों को बदतरीन मौत देने में मशहूर था। इसका एक तरीका ये भी था कि ये किसी भी शख्स को नेज़े या नुकीले बांस में जिंदा परोकर ज़मीन में गाड़ देता था। इसलिए इसका नाम विलार्ड द इम्पीलर रखा गया। जब किसी इंसान को नेज़े में परोया जाता तो उसकी फौरी मौत वाक़या नहीं होती थी और उसकी लाश को चील और कव्वे नोच कर खा जाते थे। इसके हाथों मरने और सजाए मौत पाने वाले लोगों की कुल तादाद 1 लाख बताई जाती है। जिस तरह चंगेज़ खान ने इंसानी खोपड़ियों का मीनार बनवाया था, इसी तरह इसने 20,000 तुर्क फौजियों को नेज़े में परोकर लटका दिया था। नाज़रीन, ड्राकुला 1431 में पैदा हुआ। इसका नाम लफ्ज़ ड्रैकल से मखूज़ है। ड्रैकल सल्तनत उस्मानिया के ख़िलाफ़ लड़ने वाले एक शख्स का खिताब था। अगरचे इसका बाप भी उसी दस्ते में शामिल होकर उस्मानियों के ख़िलाफ़ लड़ता था, इसलिए इसका नाम विलार्ड द ड्रैकल रखा था और अपने बाप की निस्बत ये अपने नाम के साथ ड्राकुला लिखने लग गया, जिसका मतलब है ड्रैगन या शैतान का बेटा। ड्राकुला का बाप 1436 में सल्तनत उस्मानिया के मातहत इलाके विलाकिया का हुक्मरान बना, लेकिन इसके हमदर्दियाँ उस्मानियों के दुश्मनों के साथ थी। सुल्तान मुराद ने इसको अपनी वफादारी साबित करने के लिए अनकरा बुलवाया। इसके 2 बेटे विलाद और राडो भी इसके साथ थे। इन्हें अनकरा पहुंचते ही गिरफ्तार कर लिया गया। इनके बाप को जेल में भेज दिया गया, जबकि दोनों बच्चों को एक मखसूस किले में भिजवा दिया गया। 1 साल की कैद के बाद विलार्ड दोइम ने कुरान और बाइबल की कसम खाकर सल्तनत उस्मानिया से वफादारी का वादा किया, जिस पर इसे रिहा करके वापस विलाकिया भेज दिया गया। मगर इसके दोनों बेटों को जमानत के तौर पर अनकरा ही रखा गया। विलाकिया जाने के बाद भी उसका बाप उस्मानियों के खिलाफ हंगरी के बादशाह का साथ देता रहा, मगर सुल्तान मुराद ने इसके बेटों के साथ कोई बुरा सलूक न किया, बल्कि इनकी तालीम और तरबियत पर खसूसी तवज्जो दी। हत्ता कि सुल्तान मुराद का अपना बेटा सुल्तान मोहम्मद फातेह भी इन दोनों का हम जमात था। तीनों बच्चों को अरबी फारसी के साथ साथ कुरान मजीद की भी तालीम दी गई। विलाद के छोटे भाई राडो ने कुरान मजीद भी हिफ्ज़ कर लिया था। इस पर इसके मुस्लिम उसातिज़ा और मुस्लिम दोस्तों का अच्छा असर हुआ, जबकि इसके बरअक्स विलाद ज़िद्दी, जालिम और बागी किरदार का मालिक था। राडो ने इस्लाम कबूल कर लिया, मगर विलाद ने ईसाईयत पर ही कायम रखा। 1447 में इसके बाप ने दोबारा सल्तनत उस्मानिया की इतायत कबूल करते हुए इनको सालाना टैक्स देने का ऐलान किया, मगर हंगरी के बादशाह ने विलाकिया पर हमला करके ड्रैकल और इसके तीसरे बेटे को कत्ल कर दिया और इसकी जगह इसके चचा के बेटे को विलाकिया का हुक्मरान बना दिया। सुल्तान मुराद ने ड्राकुला को फौज देकर विलाकिया पर हमला करने भेजा ताकि वो अपने बाप का बदला ले सके, लेकिन इसको शिकस्त का सामना हुआ। कुछ अरसे के बाद ड्राकुला ने हंगरी की हिमायत हासिल कर विलाकिया का हुक्मरान बन गया। इक़्तिदार हासिल करने के बाद इसने अपने बाप और बड़े भाई के कातिलों से चुन चुन कर बदला लिया। उसने अपने बाप के कातिल में मुलव्विस 500 अफराद को खाने पर बुलाया और इन तमाम को नेज़ों में परोकर उनके खून में रोटी डुबोकर खाई और इनके मालो जायदाद जब्त करके अपने हिमायतों को बख्श दिए। इसने विलाकिया पर अपना रोब जमाने के लिए जुल्म व बर्बरियत की मिसालें कायम कर दी। ये लोगों को अजियत देकर मारने के नित नए तरीके सोचता रहता था। एक दिन इसको एक किसान नजर आया जिसने नाफ से छोटे कपड़े पहन रखे थे।
ولاڈ نے کسان کی بیوی کو لاپرواہ قرار دے کر اس کو سزائے موت دے دی، جبکہ کسان چیختا رہا کہ میں اپنی بیوی سے خوش ہوں۔ ایک دفعہ اس نے ایک خانہ بدوشوں کے چور کو کھولتے پانی میں ڈبو دیا اور اس کے گوشت کو اس کے ساتھیوں کو کھانے کو کہا۔ اسی طرح ایک دفعہ ڈرائیکولا نے گشت کے دوران فقیروں کو مانگتے دیکھا اور ریاست کے تمام فقیروں کو اپنے محل بلوایا، ان کو بلوا کر وہاں پیٹ بھر کھانا کھلایا اور بعد میں زندہ آگ میں جلا دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ لوگ دوسروں کی کمائی پر پلنے والے بیکار بوجھ تھے، اس لیے میں نے عوام کو اس بوجھ سے نجات دلوا دی۔ ڈرائیکولا نے طاقت کے نشے میں سلطنت عثمانیہ کو ٹیکس دینے سے منع کر دیا اور ان کے خلاف بغاوتیں شروع کر دی۔ 3 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہا۔ جب سلطان محمد فاتح نے اپنے کچھ نمائندے بھیجے تو ڈرائیکولا نے ان کے ساتھ توہین آمزین سلوک کرتے ہوئے انہیں اپنے عمامے اتارنے کو حکم دیا، جس پر انہوں نے انکار کرتے ہوئے کہا، یہ پگڑیاں ہماری دینی حرمت کی علامت ہے، ہم انہیں اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں اتارتے۔ یہ سن کر ڈرائیکولا بھڑک اٹھا اور اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان کے سروں میں کیل ٹھوک کر ان کی پگڑیوں کو مضبوطی سے جما دو۔ اس کی اس حرکت پر سلطان نے اپنے ایک سپاہی حمزہ پاشا کو 20,000 فوج کے ساتھ ڈرائیکولا کو گرفتار کرنے بھیجا۔ ڈرائیکولا نے نہ صرف حمزہ کو قتل کر دیا بلکہ اس کے سپاہیوں کو بھی گرفتار کر لیا۔ پھر اس نے ان سپاہیوں اور اس کے خلاف تمام لوگوں کو ایک میدان میں جمع کیا جن میں عورتیں اور بچے بھی شامل تھے، اور اپنے جلادوں کو حکم دیا کہ ان سب کی کھالیں اتار دی جائیں۔ اس کے بعد کھال اترتے تڑپتے لوگوں کو لکڑی کے نوکیلے بانسوں میں پرو کر زمین میں گاڑ دیا، اور اسی میدان میں ڈرائیکولا نے اپنے لیے شاہی میز لگوائی اور ان کے جسموں سے رشتے خون میں روٹی ڈبو کر کھاتا رہا۔ اس کے بعد ڈرائیکولا نے سلطنت عثمانیہ کے کئی علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ اس کی بغاوت کو کچلنے کے لیے سلطان محمد فاتح نے ولاکیہ کی جانب 1.5 لاکھ فوج کے ساتھ پیش قدمی کی، جس پر ڈرائیکولا اپنا علاقہ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ کچھ دن بعد سلطان کا لشکر اس جگہ پہنچا جہاں ڈرائیکولا نے 22,000 لوگوں کو نیزوں پر پرو کر گاڑا ہوا تھا، اور یہ سارا علاقہ انسانی لاشوں کا جنگل دکھائی دے رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر عثمانی لشکر بھی وحشت کا شکار ہو گئے۔ ڈرائیکولا خود تو فرار ہو چکا تھا، لیکن اس نے اپنے پیچھے 6,000 فوجیوں کو مقرر کیا ہوا تھا۔ تاہم عثمانیوں کی طاقت کے آگے ان کی ایک نہ چلی اور ان سب کو شکست کا سامنا ہوا۔ سلطان نے ولاکیہ کو حکمران ڈرائیکولا کے بھائی کو بنا دیا، اور ڈرائیکولا نے ہنگری کے بادشاہ سے اپنا تخت واپس حاصل کرنے کے لیے مدد طلب کی، لیکن بادشاہ کا سلطنت عثمانیہ کے ساتھ امن معاہدہ تھا، اس لیے اس نے سلطان کو دکھانے کے لیے ڈرائیکولا کو قید کر لیا، جبکہ یہ ڈرائیکولا کی حفاظت کے لیے تھا۔ 13 سال بعد اس کے بھائی کی موت کے بعد اسے رہا کر دیا گیا۔ اس طرح ڈرائیکولا نے دوبارہ ولاکیہ پر قبضہ کر لیا، مگر 1 ماہ بعد ہی سلطنت عثمانیہ کی فوج نے ولاکیہ پر حملہ کیا اور ڈرائیکولا کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ عثمانی فوج نے ڈرائیکولا کی لاش کے ٹکڑے کر ڈالے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے سہولت کاروں کے بھی سر قلم کر کے سلطان محمد فاتح کے پاس استنبول پہنچا دیے، جہاں ان کے سروں کو لکڑی کے بانس پر چڑھا کر شہر میں لٹکا دیا گیا۔ یوں ظلم و بربریت کی ایک بھیانک باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔